लिविस फोर्स को पुलिस में जम करने के खिलाफ प्रेस क्लब पंजगोर में ऑल पार्टीज और दीगर सियासी और समाजी तंजीमों, अंजुमन ताजरान कमेटी, ट्रेड यूनियनों के ज़ेर एहतमाम कौमी जिरगा में JUI के ज़िली अमीर हाफिज़ मोहम्मद हाफिज़ बलोच खिताब कर रहे हैं। आइए इनकी ज़बानी सुनते हैं कि वो इस सिलसिले में क्या कहते हैं। मर्ची प्रेस क्लब पंजगूरा यक जिरगई इनेकाद कनक बूता कि आइए बुनियादी मोल व मुराद के बलोचिस्तान तहा चंद अजला के लेवी ज़ारा पुलिस तहा जम कनक ई हवाले मर्ची ए बलूची जिरगा और ए प्रेस कॉन्फ्रेंस तमामी पंजगूरे पार्टियानी सरबराहान पंजगूरे मुअज़्ज़िज़ीन कबाइली रहनुमा के मज़नी तादादी आयदा मौजूदा सहाफ़ी हज़रात आगा पुत्रान के मैं दोस्त व अहबाबा शम्मानो सर जतगे था आग अप्पाना मैं रिपीट न कनी, लेकिन चंदी शुमे खिदमत अर्ज कनी शाहीआबाद मना हमें गुशक बू कि हमें प्रेस कॉन्फ्रेंस के तहरीरी सूरत मौजूद आरम वानी माहराना ई हबरा के बलूचिस्तान ईदगा तमामी मसला और मसाइल तमामी हल बूतगा सिर्फ यक प्रोग्रामी बच्चे तगत आ तमामनियत आ हमीशत के लेवी ज़ारा पुलिस एतज़म बिकनी और ये मुल्क नामा जमहूरियत है, लेकिन तमामी इलाकियानी नुमाइंदा बशमूल पंजगूरे 2 MPA असम्बलियानी तहा इशिए मुखालिफत कनगाया और ईदगा इलाकिया गो अवार पंजगूरा मर्ची जिरगए कबाइली रहनुमा मौजूदा ए अमल मुखालिफत कनगाया, यानी ये जमहूरी मुल्क तहा जमहूर राय कोई एहतराम नहीं। कस गोशदारगा ना असम्बलियता गोशदारग भी और ना मैदान व पट्टा गोशदारग भी। हमें बुनियादी सवाल है कि इनमें तमामी मसला परेशानी रोज पर रोचा इजाफा परचब हो गया कि इस्लामाबाद निंदोक एस्टेब्लिशमेंट इस्लामाबाद अनिश्ता और बलोचिस्तान आरा आर्डर द वजीर आला रा के ई कार कनगी है, बस हमा कार सिंगे सरे लकीरें पदकस्ती कब गोशदारग नबी बाबा 2006 आई ट्राई बूता संगतन गपजा और ये नाकाम बूतगत नो दोबारा शुमा परचा इशरा ट्राई कनगाई और फितरतन ए दुए पोर्स यज्जा बूत नकना यक्के सर्वे सारा 20-25 साल लेवीजे वर्दिये तहाए आई मिजाज लेवीजे मिजाजी और 25 वाला तो कारे इदा लेवीजे पुलिस तहा जम कने पुलिस वती मिजाजी वती वर्दी वती तरीके कारी और कोहे पोर्सी और इशरा तो शहरा काए और ये चौके सराई कमाशारा उश्तारी ने वो स्पीति रीशाई लेवीज वाला गो बलूची पागा और लिबासा आया ई लेवीज वाला ई चौका पिटबूत कंग के ट्रैफिक कर रही थी मादी मा रवानगी बताओ या ई नौजवान पुलिस वाला रा तो गिचके कोहान दीम दे गए तो ईशरा सब्जा पा दीम दिए कि तो बरोज वस्ती मुजरिम और मुलजिम आरा बगैर ई खुजाम ई पुलिस वाला
گچکے اور گوارگو اور سبزہ پہ ملزم و مجرم آ رہی گتکا یہ متضادی چیزاں اشانی فطرت بدل نبی اور اشانی ما ای واسطہ اشانہ ساتھ دے گائیں کہ پاکستان اتہا بلوچستان اتہا واحدی پورس لیویزیں کہ ایشی سربر ہر وقت ظلم و زیادتی کا سرکاری کا بری ادا زمی بکا بری آنے مگا زمی بکا بری لباس آری وردیائی بدل پکا اور بری ای چیز آری بدل پکا پرچہ بھائی ای شریف مردوں انچکے منی سنگتیا میجر داد محمدی مثالہ ردا اور ماں حوالدار گچ کے پیروزی جو لباس و طریقہ تھا منا یادی لے ویزو آلائیا آئی بہادریہ را بچارتی آئی چی طریقہ گچکا را کنٹرول کرتگا تو نو آئی جاگیا ایک نوجوانی دیم دیئے گچکا یہ وہ دل ترک بھی شپا میری یہ وہ گچکے کوانی گردگا نظام یہ تمام حقیقتہ پچھارے یکی دومیے برق سے الٹائیں بلے نو آؤدا رشتہ اسلام آبادا آدر ادا کی وجہ ای پورسارا ادا ایشیتا زمبکا ایشرا اودا بکا اور گوستگی کی بوتگت ناکام بو اور نو پدا اٹرائی بو گائیں لہذا میں گو صاحب اقتدار اور ہما مقتدر قوت کہ ہستا ہمایا گزارش ہمیشہ کہ آوتی فیصلیا واپس بزورا منی سنگت سے سرپرست بکتی مطالبہ کنگایا ای بیچارہ گر اختیارات جند نہیں ای وانو کی بس شودہ ہرچی آڈر کے پاس کنانو دیم دیان کا پدا ایدے عوام آرہ مسترد کنان کا نتیجہ چی در کے ہمیشہ کے میں شمی دیمائیں بدحالی ہے پورے علاقے تا انچو کے لکھتا ہم سنگتان کو 80% علاقہ پولیس آرہ گونے ادا کجا امنا من قائمی 80% آرہ گونے